खैबर पख्तूनख्वा में जिम्मेदार शख्सियात ग्रेड स्टेशंस के हाथे में मुजाहिरों की क़यादत कर रही है। मुजाहिरीन को कानून हाथ में लेने से रोका जाए। वफाकी वज़ीर पावर अवैस ज़ग़ारी ने मामला सुलझाने के लिए वफाकी वज़ीर दाखिला को खत लिख दिया। ग्रेड स्टेशंस पर हमलों के वाक़यात मर्दान, चारसदा, टान, बनू और पेशावर में पेश आ रहे हैं। इन फीडर्स पर बिजली चोरी से बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। सूबाई अरकान असम्बली और दीगर अहम शख्सियात ग्रेड स्टेशंस के अमले को बिजली बहाली से मुतालिक गैर कानूनी अहकाम देते हैं। पुलिस को जिम्मेदारों के खिलाफ इंदराज मुकदमा से भी रोका जा रहा है। खत का मतन। कहर ढाती गर्मी के बाद मौसम की अंगड़ाई, मुख्तलिफ इलाकों में बादल बरस पड़े। लाहौर में तेज हवाओं ने गर्मी की छुट्टी कर दी। सियालकोट, वजीराबाद, गुजरात, जेहलम में तेज हवाओं के साथ बारिश। गर्मी के 27 शहरियों ने सुख का सांस लिया। कलर कहार में बारिश के बाद मौसम सुहाना। कलर कहार झील की रौनकें दोबारा। दीर, बन्नू, पटन में भी बारिश। आजाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में भी अब्रे रहमत बरस पड़ा। मीरपुर में आंधी तूफान के साथ बारिश। गर्मी का जोर टूट गया। आज मुख्तलिफ इलाकों में मजीद बारिशों की पेशगोई। गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, बलाई पंजाब में गरज चमक के साथ बादल बरसने का इम्कान। कौमी असम्बली का इजलास ईद तातीलात के बाद आज फिर होगा। इजलास का 2 निकाती एजेंडा जारी। कौमी असम्बली में आइंदा माली साल के बजट पर बहस का आगाज होगा। अपोजिशन लीडर उमर अयूब बजट पर बहस का आगाज करेंगे। अपोजिशन का बजट मंजूरी के दौरान एहतजाज और हंगामा आराई जारी रखने का फैसला। हुकूमत 29 जून को कौमी असम्बली से बजट की मंजूरी हासिल करेगी। हुकूमती अरकान को बजट इजलास में हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की एक बार फिर वफाक को धमकी। सूबे में बिजली की लोड शेडिंग पर बरहमी का इजहार। अली अमीन गंडापुर का कहना है कि लोड शेडिंग खत्म करना वफाकी हुकूमत की जिम्मेदारी है। अगर बिजली कम की गई तो नेशनल ग्रिड से बिजली बंद कर दूंगा। ये लोग मैंडेट चोरी करके हुकूमत में बैठे हैं। इन्हें किस तरह निकालना है हमें पता है। वफाक के ज़िम्मे हमारे 1600 अरब वाजिबुल अदा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को आखिरी बार कहता हूँ कि सूबे का पैसा दें। पैसा ना दिया तो IMF को बताएंगे कि रकम हमारे नाम पर लेते हैं मगर हमें नहीं देते। अपना हक लेने से कोई नहीं रोक सकता। सूबे के तमाम पार्लियामेंटेरियंस बाप्टा ग्रिड जाकर बिजली बहाल कर दें। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की बिजली बहाल कराने के लिए DI खान ग्रिड स्टेशन आमद। अली अमीन गंडापुर ने लोड शेडिंग का दौरानिया 12 घंटे फिक्स कर दिया। अब किसी इलाके में 12 घंटे से ज़ायद लोड शेडिंग नहीं होगी। वज़ीर आला ने बाप्टा हुकाम को शेड्यूल लिख कर दे दिया। खैबर पख्तूनख्वा में लोड शेडिंग का बहरान। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी में राब्ता। अली अमीन गंडापुर ने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। दोनों रहनुमाओं का सूबे में 12 घंटे की लोड शेडिंग पर आइंदा 2 रोज़ में मुशावरत और मुज़ाकरात पर इत्तफ़ाक़। इफ़हाम व तफ़हीम से बाहमी गलत फहमियाँ दूर की जाएंगी। वज़ीर दाखिला और वज़ीर आला KP मुत्तफ़िक़। अली अमीन गंडापुर के मोहसिन नकवी को ग्रेड स्टेशंस की हिफाजत और तहफ़्फ़ुज़ की यकीन दहानी। पूरी कोशिश है खैबर पख्तूनख्वा में लोड शेडिंग का मसला जल्द हल हो। तमाम वफाकी तनसीबात की हिफाजत हमारी जिम्मेदारी है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी। MBA फजल इलाही ने फिर पेस्को ग्रिड से जबरदस्ती 4 फीडर्स ऑन कर दिए। रुकन पे KP असम्बली मुजाहिरीन के हम रहमान बाबा ग्रिड स्टेशन में दाखिल हुए। हाई लॉसेस में शुमार 4 फीडर्स जबरदस्ती चला दिए। पेशावर में गुज़िश्ता रोज़ रहमान बाबा ग्रिड स्टेशन से बिजली बहाल करने की FIR दर्ज है। MPA फजल इलाही को FIR में नामजद नहीं किया गया। ग्रिड स्टेशन में MPA फजल इलाही की वीडियो से मुतालिक तहकीकात जारी है। पुलिस का मौक़िफ़ तभी लोड शेडिंग पर सबाबी में एहतजाज। नारेबाजी 18 घंटे की लोड शेडिंग ने जीना मुश्किल कर दिया। मुजाहिरीन का लोड शेडिंग कम करने का मुतालबा। धमकी। वज़ीर आला फिर धमकियां दे रहे हैं। ईद वाले दिन ये नफरत और इंतशार फैलाने से बाज नहीं आते। आपके पास खैबर पख्तूनख्वा में बताने के लिए कुछ नहीं। थोड़ी मेहनत करके पहले कूड़ा तो उठा लें। वफाकी हुकूमत से रकम का मुतालबा करने वाले बताएं उन्होंने वफाक के कितने पैसे देने हैं। खैबर पख्तूनख्वा में MPAs ने निगरानी में ग्रिड स्टेशन पर हमले कराए जा रहे हैं। वज़ीर पंजाब ईद पर भी अवाम की खिदमत कर रही है। किसी सूबे में पंजाब जैसी सफाई के इंतजाम नहीं थे। पंजाब और लाहौर की सड़कों को फ़नाइल और अर्के गुलाब से धोया गया। वज़ीर इत्तलात पंजाब उस्मा बुखारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस।
دو خیبر پختونخوا ہیں، ایک حقیقی دوسرا سوشل میڈیا والا۔ 10 سال عوام نے ان لوگوں پر اعتماد کیا، ترقی کہاں ہے؟ ہمارے مخالفین کا کام شرفا کی پگڑیاں اچھالنا ہے۔ گزشتہ کئی ماہ سے ترقیاتی کاموں کی صرف تختیاں لگائی گئی ہیں۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کا جلسے سے خطاب، ڈی آئی خان میں ایئرپورٹ بنانے، نادرا اور پاسپورٹ آفس کھولنے کا اعلان۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی بڑی عید پر شہریوں کی بڑی خدمت۔ عید کے 3 دن ستھرا پنجاب مہم نے عوامی خدمت کے ریکارڈ توڑ دیے۔ عید کے دنوں میں جاری رہنے والا آپریشن کلین اپ مکمل۔ عید کے 3 روز میں پنجاب بھر سے 1,80,000 ٹن سے زائد علاشی ٹھکانے لگا کر عوامی خدمت کا نیا ریکارڈ قائم کر دیا۔ ماحول کو خوشگوار رکھنے کے لیے شہریوں کی سڑکوں پر فنائل کا چھڑکاؤ، پانی میں عرق گلاب شامل کر کے سڑکوں کی صفائی بھی کی گئی۔ پنجاب بھر کے تمام میونسپل ادارے، بیس مینجمنٹ کمپنیوں، ضلع انتظامیوں نے پنجاب بھر میں صفائی کے لیے جدید طریقہ کار کو اپنایا۔ ڈرون کیمروں اور سیف سٹی کیمروں کی مدد سے کنٹرول رومز میں 24 گھنٹے بلا تعطل مانیٹرنگ کی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا صفائی مہم میں شامل عملے کے لیے 1 ماہ کی تنخواہ بطور انعام دینے کا اعلان۔ اپنے عوام کی مثالی خدمت کر کے ستھرا پنجاب کی نئی تاریخ لکھ دی ہے۔ شدید گرمی میں جس طرح آپ نے عوام کی خدمت کی وہ قابل تعریف اور قابل فخر ہے۔ مریم نواز کے عملے کو خصوصی شاباش۔ وزیر اعظم کی عید پر بہترین صفائی اور عوامی خدمت پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو شاباش۔ ویلڈن پنجاب، ویلڈن مریم نواز۔ وزیر اعظم کا پیغام، ڈرون کے استعمال سے لاہور نہر میں گندگی پھینکنے میں 80% کمی قابل ستائش ہے۔ عرق ریزی کے ساتھ عرق گلاب کے استعمال کی روایت جاری رہنی چاہیے۔ امید ہے عوامی خدمت کا یہ معیار نہ صرف برقرار رہے گا بلکہ اس میں مزید بہتری آئے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف۔ عید کی چھٹیاں ختم، شہروں کے نواحی علاقوں میں بڑے شہروں میں واپسی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر ٹرانسپورٹ کرایوں میں کمی کے لیے گرینڈ آپریشن۔ ڈپٹی کمشنرز کی قیادت میں پورے پنجاب کی انتظامیہ سڑکوں پر نکل آئی۔ خانوال، ملتان، صاحبال، گوجرانوالہ، سیالکوٹ، جہلم، منڈی بہاؤدین سمیت مختلف اضلاع میں ڈپٹی کمشنرز اور ضلعی انتظامیہ کا آپریشن۔ خیبر پختونخوا، فیصل آباد، راولپنڈی، سرگودا، لیا، بکھر کے ڈپٹی کمشنرز کے بھی چھاپے۔ ٹرانسپورٹ کرایوں کی جانچ پڑتال، سواریوں سے نرخوں کے بارے میں پوچھا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی مقررہ ٹرانسپورٹ کرایوں میں عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت۔ زیادہ کرایہ وصول کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے۔ اوور چارجنگ پر ٹرانسپورٹرز کو جرمانے کیے جائیں۔ قابل مرمت گاڑیوں کو ہرگز مسافروں کی زندگی سے نہیں کھیلنے دیا جائے گا۔ کسی روٹ پر بھی گاڑیوں میں اوور لوڈنگ نہ کرنے دی جائے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت۔ عید الاضحیٰ پر اسلام آباد زیرو بیس سٹی آپریشن مکمل۔ سی ٹی اے کے عملہ صفائی نے 1.5 لاکھ سے زائد جانوروں کی علائشیں اکٹھی کر کے تلف کی ہیں۔ مجموعی طور پر 2600 ٹن سے زائد بیسٹ کو تلف کیا گیا۔ آپریشن کو کامیاب بنانے پر وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی سی ڈی اے، آئی سی ٹی اور اسلام آباد پولیس کو شاباش۔ سی ڈی اے، آئی سی ٹی اور اسلام آباد پولیس نے عوامی خدمت کی اعلیٰ مثال قائم کی ہے۔ سی ٹی اے نے اسلام آباد کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے جذبے اور عزم کے ساتھ کام کیا۔ اسلام آباد کو شہریوں کے تعاون کے شکر گزار۔ وزیر داخلہ محسن نقوی۔ بڑی عید گزر گئی، چٹپٹے کھانوں کی نان سٹاپ اننگ جاری۔ گھر گھر دعوتوں کا اہتمام، مزیدار مسالہ دار کھانوں سے مہمانوں کی توازن۔ عید کے آخری روز بھی شہریوں کی موج مستی، سیر سپاٹے، تفریحی مقامات پر رش، پارکس میں بھی بچوں کا خوب ہلہ گلا۔ وزیر اعظم کا صدر یو اے ای شیخ محمد بن زید ال نہیان سے ٹیلی فونک رابطہ۔ دونوں رہنماؤں کی پاکستان اور متحدہ عرب امارات سے عوام کی مسلسل ترقی و خوشحالی کے لیے دعا، نیک تمناؤں کا اظہار۔ وزیر اعظم نے پاکستان کی مسلسل حمایت پر صدر یو اے ای کا شکریہ ادا کیا۔ شہباز شریف کا دونوں ملکوں میں برادرانہ تعلقات کو اسٹریٹجک شراکت داری میں بدلنے کے لیے مضبوط عزم کا ادا۔ برادرانہ تعلقات کو مزید مضبوط کرنے کے لیے قریبی رابطے میں رہنے پر اتفاق۔ صدر یو اے ای نے وزیر اعظم کی جلد دورہ پاکستان کی دعوت قبول کر لی۔
रियासती मफादात के साथ खेलने वालों से आनियातों से निपटा जाएगा। आपसी इख्तलाफात का मतलब नहीं रियासत के मफादात के साथ खेलें। एक सियासी जमात पाक चीन ताल्लुकात पर प्रोपेगेंडा कर रही है। ये कहना कि चीन ने पाकिस्तान को डाउन ग्रेड कर दिया दुश्मन का प्रोपेगेंडा है। एक सियासी जमात ने रियासती मफाद को कुर्बान करने की कोशिश की। पीटीआई वाले रियासत और अपनी सियासत में फ़र्क समझे। सियासत के लिए रियासत को दाव पर नहीं लगाना चाहिए। रियासत को हमेशा सियासी मफाद से बुलंद रखा जाए। पगड़ियाँ उछालने के लिए ट्रोलिंग की तर्ज सियासत जमहूरी नहीं है। पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात पर ट्रोलिंग शुरू कर दी गई। पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात मज़ीद गहरे होंगे। चीन 3 लाख पाकिस्तानी नौजवानों को आईटी की तरबियत फराहम करेगा। वज़ीर मनसूबाबंदी हसन इकबाल की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी आज ग्वादर का एक रोज़ा दौरा करेंगे। सदर आसिफ अली जरदारी ग्वादर के दौरान अमन व अमान की सूरत हाल, तरक्याती उमूर और जारी मनसूबों के हवाले से इजलासों की सदारत करेंगे। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज अहमद बुगटी सूबाई वज़रा सदर ममलिकत के साथ होंगे। लंडी कोतल में कत्ल होने वाले सहाफ़ी खलील जबरान की नमाज जनाजा अदा। सियासी और समाजी शख्सियात, सहाफ़ी बरादरी की बड़ी तादाद में शिरकत। वज़ीर आला और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की सहाफ़ी के कत्ल की मज़म्मत। अल यमीन गंडापुर ने कातिलों की फौरी गिरफ्तारी का हुक्म दे दिया।